बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हैदर जाफरी 2018 दिसंबर के जायचों की सीरीज़ के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर। सबसे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करते रहिए, बेल बटन पुश कर दीजिए ताकि हमारी वीडियोज़ फ्रीक्वेंटली और फ्लुएंटली आप तक पहुँचती रहें। अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के आखिरी स्टार पाइसेस, जादुई शख्सियत के मालिक, मेस्मराइजिंग, आंखें सबसे ज़्यादा ताकतवर, लेकिन जहां पे इनकी आंखें बहुत कुछ छुपा लेती हैं अपने अंदर, वहां सब कुछ बता भी देती हैं। इनके चेहरे से इनके प्लान ज़यां हो जाते हैं। इनके लिए बड़ा मुश्किल टाइम गुजरा पिछले कई साल, उसके बाद ये कुछ 7-8 महीने से इनके लिए बड़ा अच्छा टाइम आ गया, जो कि अब बहुत अच्छा होता चला जाएगा। जहां कहीं रात होती है वहां दिन चढ़ता है, और जितनी लंबी रात हो उतना खूबसूरत दिन होता है। तो इनका दिन बहुत खूबसूरत है। सूरज इनकी जिंदगी में तुलू होना शुरू हो गया है और ये तुलू होता रहेगा और ये निस्फ़ नहार पे जाएगा और इनको जिंदगी का जो बेहतरीन अरूज है वो अता करेगा। अल्लाह इन पे मेहरबान है। ख़ास तौर पे पाइसियंस और 1-2 और स्टार्स हैं जिनके ऊपर रूहानी एलिमेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गए। इनके साथ अल्लाह की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। दे आर वेरी मच कनेक्टेड टू द गॉड। ये अपने अंदर उस अल्लाह के एसेंस को महसूस कर सकते हैं। ये अपने ख्वाबों में, अपनी ज़िंदगी के तरीक़ों में अल्लाह की मौजूदगी का बहुत एहसास रखते हैं। ये जानते हैं कि अपना रास्ता कैसे डिफाइन करना है। अपनी ज़िंदगी की अच्छाई बुराई को जानते बूझते चूज़ करते हैं। यानी ये नहीं होता, मोस्टली पाइसियंस के साथ ये नहीं होता कि अगर ये कोई गलत करें तो उसको उस गलत का एहसास ना हो। एहसास इनके अंदर लाजमी होता है और वो एहसास दिसंबर 2018 में बूस्ट कर रहा है। वो इनको अच्छाई की तरफ गामजन करेगा। इनका ज़मीर कह लें, इनके अंदर की आवाज़ कह लें, वो इनको अल्लाह की तरफ मोड़ देगी। और 2019, 20, 21 ये रूहानी हवालों से बहुत खूबसूरत टाइम है। इन्हीं टाइम को कैश करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि किसी रूहानी गाइड की ज़रूरत हो। कोई उस्ताद, कोई मुर्शद, कोई रास्ता दिखाने वाला, कोई ज़ायचा, कोई भी ज़िंदगी में कोई भी अगर आपके करीब है उससे गाइडेंस लें ताकि इस वक्त को बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज़ कर सकें, ताकि आने वाले वक्त में, जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से से है कि अगर 7 साल खुशहाली है तो उसमें आने वाले वक़्त की कहत के लिए प्लान कर लिया जाए। यानी अब अगर इनका बहुत अच्छा टाइम आ गया है तो आने वाले कुछ सालों के बाद जब डाउनफॉल आएगा तो ये उस डाउनफॉल को केटर करने के लिए तैयार हो, उन हालात से निमटने के लिए तैयार हो, इनके पास सारा कुछ मौजूद हो। इसलिए किसी रूहानी गाइड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इनकी रोशन ज़मीरी बहुत ज़बरदस्त बढ़ रही है। इनके लिए बाअसर लोग, ये कोई बड़ी बात नहीं है कि जितने बाअसर लोग दुनिया में इस वक्त मौजूद हैं उनमें से बहुत से लोग जो हैं वो पाइसियंस होंगे आने वाले वक्त में। बहुत सारे जो बड़े ओहदों पे जो लोग होंगे उनमें से बहुत सारे लोग पाइसियंस होंगे। ये बड़े बाअसर हो रहे हैं और बड़े बड़े लोग इनसे मिलना फ़ख्र महसूस करेंगे। प्रॉपर पॉजिटिव प्लानिंग। The one key point is remain positive. अपने आप को मस्बत रखें। नेगेटिव सोचें बहुत आएंगी, बहुत मौके मिलेंगे। अपने आप को पॉजिटिव रखें। उसके बाद क्रिएटिविटी में बहुत इजाफा हो रहा है। ख़ासतौर पे वो पाइसियंस जो क्रिएटिव डिपार्टमेंट्स में हैं, ख़ासतौर पे वो पाइसियंस जो राइटिंग में हैं, ख़ासतौर पे वो पाइसियंस जो कोई राइटर्स हैं, पोइट्स हैं, फिल्म प्रोडक्शन में है, मीडिया में है, क्रिएटिविटी के लोग हैं, उनके लिए बहुत कमाल का टाइम बन रहा है। इसार, कुर्बानी, इन्फाक इनके लिए बहुत ताकत का बायस बनेगा। जो कमाएं अल्लाह के रास्ते में बांटते हैं और जो बांटेंगे वो अल्लाह उसमें इजाफा करता चला जाएगा। उसमें बांटते जाएं, इजाफा होता जाएगा। अपने बहन भाइयों
گھر والوں وراثت کے معاملات میں ان کو بہت ترقی ملنے کے چانسز ہیں. کیونکہ تھوڑی بہت جذباتیت آ سکتی ہے. جذباتیت ان کے آثار میں، ان کی چیزوں میں موجود ہے. یہ جذباتی ہو رہے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کے معاملات پھر بھی خوش اسلوبی سے حل ہو جائیں گے. پینڈنگ کام ان کے جو ہے وہ خوش اسلوبی سے حل ہو رہے ہیں. آسانیاں اللہ کی طرف سے پیدا ہوں گی. اللہ کی طرف سے بہت نعمتیں نازل ہوں گی. ذاتی گھر ذاتی سواری، یہ بڑا اہم سوال ہوتا ہے. ذاتی گھر ذاتی سواری ان کے لیے بہت آسان ہوگا. اس کا اصول تھوڑی سی کوشش سے مل جائے گا. وہ لوگ جو زراعت، باغبانی، ریل اسٹیٹ، کنسٹرکشن، ڈیری فارمنگ، ان کے لیے تو بہت زبردست ٹائم ہے. انشاءاللہ جیسے ہم اپنی ٹپیکل زبان میں کہتے ہیں موج لگ جائے گی، تو اب موج لگ جائے گی انشاءاللہ تعالی. تعمیری سال ہے یہ 2019 جب آئے گا اس کا ہم ذائچہ بتائیں گے آپ کو انشاءاللہ. جیسے ہم نے عرض کیا کہ جب یہ ذائچے دسمبر کے اپلوڈ ہو رہے ہوں گے تو ایئرلی پلاننگ کے جو ذائچے ہیں وہ بھی اس کے ساتھ ساتھ کچھ دنوں میں اپلوڈ ہونا شروع ہو جائیں گے. صحت کے حوالے سے بات کر لیں تو ہم نے پچھلے کچھ مہینوں پہلے بات کی تھی کہ قرض اور مرض دونوں سے چھٹکارے کا ٹائم ہے اور بڑا بہترین ٹائم ہوگا. 40 سال سے زیادہ ایج کے جو پرسنز ہیں ان کے لیے تو بڑی کمال کا ٹائم ہے. ہیلتھ کے حوالے سے بات کرنے تو کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، بیماریاں ٹھیک ہو رہی ہیں. صرف ایسے ہی تھوڑا سا بہت احتیاطی چیک اپ کروا لیں کہ چھوٹی موٹی بیماری ہوگی، بڑی بیماری کے چانسز نہیں ہیں. رومانس کے حوالے سے جو ان کی کنجکشنز بن رہی ہے سٹارز کی، کچھ سٹارز ریٹرو ہو رہے ہیں اور کچھ سٹارز کی انرجیز منگل کر رہی ہیں، شیک اینڈ سچویشنز بن رہی ہیں. تو ایسی صورت میں محبت میں حد سے گزر جانا بہت ممکن ہوتا ہے. انسان محبت کے معاملات میں حد سے گزر جایا کرتا ہے. محبت کے معاملات میں انسان بعض اوقات کوئی جذباتی فیصلے لے لیتا ہے، بعض اوقات کوئی ایسے ریلیشنز میں چلا جاتا ہے، بعض اوقات لسٹ اس قدر بوسٹ کر جاتی ہے کہ انسان کے لیے واپسی کا راستہ ممکن نہیں رہتا، جنسی جرائم میں پھنس جاتا ہے. سیم جینڈر میں انٹرسٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، LGBT کی طرف رجحان بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اس وجہ سے انسان جنسی جرائم میں پھنس جاتا ہے. 100 دسمبر احتیاط کے ساتھ گزاریں. رومانٹک والوں سے بہت موقع ہیں، بہت موقع ہیں. اویل آپ کی مرضی ہے کون سا کرنا ہے کون سا نہیں کرنا، لیکن اپنے اندر اپنے اللہ کے احساس کو محسوس کریں. سفر کی بات کر لیں، مذہبی اور روحانی سفر انتہائی کامیاب ہے. عمرہ، زیارات بہت کامیاب، بہت ہی اچھا. تبدیلی شہر کا امکان ہے، پرماننٹ چینج آف ریزیڈنس کے امکان کام ہے. امیگریشن کے چانسز بہت اس وقت تھوڑے ہیں، جنوری میں بہتر ہوں گے. امیگریشن کے لیے اپلائی مت کریں. لیئر ٹرپس بہت کامیاب ہیں، بزنس ٹرپس بہت زیادہ کامیاب ہیں. اب ہم بات کر لیں اگر ہم اسٹوڈنٹس کی، تو اسٹوڈنٹس کے حوالے سے خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹس جو کریٹیوٹی میں ہیں ان کے لیے بہت اچھا ہے. جیوڈیکلچر کے لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے. سرجری کے لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے. کاسمیٹک سرجری کے لیے بہت اچھا ہے. پلاننگ کے لیے بہت اچھا ہے. اوور آل جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں سوائے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے بہت ہی اچھا ٹائم ہے. اور باقی ناظرین آپ کی آراء جو کہ ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں، ہمیں آپ کی رائے کا جو ہے وہ انتظار رہے گا. ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرتے رہیں، بیل بٹن پوش کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز فریکوینٹلی اور فلوئنٹلی آپ تک پہنچ رہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.